बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एम.ए. उर्दू अदब साल अव्वल, मीर का खसूसी मुतालिया। आज हम मीर का एक और नुक्ता देखेंगे कि मीर की तहजीबी और समाजी शऊर। मीर का तहजीबी और समाजी शऊर सवाल इस तरह से होगा कि कलाम मीर के हवाले से मीर के तहजीबी, समाजी और सियासी शऊर पर तबसरा कीजिए। ये पास्ट पेपर्स का सवाल है, मास्टर्स के बच्चों के लिए। मीर का ज़माना इस्लाह ज़ुबान व असलूब के एतबार से तारीख़ अदब उर्दू अदब में बड़ी अहमियत रखता है। सौदा का दावा है कि ये संगरेज़े इनकी कोशिशों से हीरा बने हैं, जबकि मीर को ये फ़ख्र है कि उन्होंने ऐब को हुनर बनाया है। इन हज़रात की खिदमात का सही अंदाज़ा करने के लिए ज़रूरी है कि हम थोड़ा सा इससे पहले जो दौर है उसका जायज़ा लें। अच्छी खासी नशो नुमा जो उस दौर में हासिल हुई और रेख्ता को शायर का बल्कि दीवान साहिब दीवान भी वजूद पजीर हो चुके थे, लेकिन ये बात कतई तौर पर नहीं थी कि कही जा सकती कि दक्कन में वली से पहले उर्दू नज़म की इब्तिदा कब हुई और किन हालात में हुई। हमें सिर्फ़ इतना मालूम है कि हज़रत ख्वाजा बंदा नवाज़ गैसुदराज के ज़माने में उर्दू उस काबिल हो गई थी कि वो तसव्वुफ़ व इखलाक इब्तदाई मसलक जो हैं वो नज़म में परोस सके। ख्वाजा बंदा नवाज़ और निज़ाम दक्कनी का कलाम देखने से मालूम होता है कि उनसे कबल भी उर्दू ज़बान की दुरुस्ती और इस्लाह की कोशिश शुरू हो चुकी थी। डॉक्टर इबादत बरेलवी लिखते हैं कि इन मेलानात के असरात इस ज़माने की माशरती ज़िंदगी पर इतने गहरे हुए कि अवाम तक ने अपने आप को इसी रंग में रंग लिया और इस तरह हर तरफ एक ऐशो इशरत, लज्जत पसंदी और हवा व हवस की फ़ज़ा कायम हो गई। बज़ाहिर ये ज़िंदगी बड़ी रंगीन और पुरवकार नज़र आती थी, लेकिन इसमें शुबा नहीं कि इस रंगीनी और पुरकारी के बेबुनियाद और बेएहसास होने का एहसास होता है। ये एक ख्वाबो ख्याल की दुनिया मालूम होती है। इसकी वजह यह है कि उसको इन्हतात व ज़वाल की गैर शऊरी एहसास ने पैदा किया था। अब आगे बढ़ने के रास्ते बंद हो गए थे। शमशीर व सना की जगह ताउस व रुबाब ने ले ली थी। इज़्म की जगह बज़्म का दौरा था। इसलिए लोग ज़िंदगी के हक़ाइक़ को खुला देना चाहते थे। इसके संगीन मामला से चश्मपोशी करना इनके मिजाजों में दाखिल हो गया था, इसलिए इनकी ज़िंदगी मतवाज़न नहीं रही थी। इस ज़माने की ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ शोबों में अफराद की हरकत व सकनात इसी सूरत हाल की आइनादार है। ये डॉक्टर इबादत बरेलवी ने कहा। फिर कहते हैं कि मीर ने अपनी सलाहियतों और इस्तारों के ज़रिए अपने सियासी समाजी शऊर का जो इस्तेमाल किया है, उन्होंने अपने अहद में होने वाले मज़ालिम पर नुक्ताचीनी की थी, इन कैफियत को बयान भी किया है और इन्हतात की वजूह भी बताई हैं। मीर महज गम परस्ती नहीं थे, उन्हें अपनी नाताकती का अफसोस ज़रूर है, लेकिन वो ये भी कहते थे, देखना कुदरत खुदा की अगर हमें कुदरत हुई। और ये कुदरत वो उन तखरीबी ताकतों के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करना चाहते हैं जिन्होंने ज़िंदगी अजीरन बना रखी थी। मीर के यहाँ इनकलाब और यौमिल हिसाब जैसे अल्फाज भी मिलते। ये यौमिल हिसाब मज़लूम और ज़ालिम के माबैन झगड़े से चुकाने का दिन है। उगते थे दस्त बुलबुलो आमा दामा गुल बहम, सहने चमन नमूना यौम हिसाब था। हज़ार रंग खिले गुल चमन के हैं शायद, कि रोज़गार के सर खून है हज़ारों का। सद खानमा ख़राब हैं हर कदम पर दफन, कुश्ता हूँ यार मैं तो तेरे घर की राह का। शाम ही से बुझा सा रहता है दिल हुआ है चिरागे मुफलस का। मीर का ये तमाम इशार दबिस्तान दिल्ली के शुरा से खुसूसन उससे ताल्लुक़ रखते हैं और मीर ने अपने अहद के सियासी, समाजी, माशरती हालात की भरपूर अक्कासी इसमें की है। इनकी शायरी से इस अहद की तारीख़ मुरतब की जा सकती है। इस अहद की शायरी मुआशरे के ज़वाल इन्हतात का मरक़्क़ा पेश करती है। कहते हैं
کہ دلی میں آج بھیک نہیں ملتی، نہیں انہیں تھا کل تلک جنہیں دماغ تاج و تخت کا۔ وہ بہت زیادہ ان حالات کے دل دادات پریشان تھے، اور تھا ملک جن کے زیر نگیں صاف مٹ گئے، تم اس خیال میں ہو کہ نام و نشان رہے۔ سیاسی ابتری اور معاشی بدحالی نے ملک کے لوگوں کے محاسن اخلاق کو گھن لگا دیا، اور معاشرتی نظام کی بہبود، معاشرہ کی اعلیٰ اخلاقی حالت، ضمیر داری، بے رحائی، ایثار، قربانی، حسن معاملہ اور مہر و محبت، امن محاسن اور اجتماعی صورت سے عبارت ہے۔ ڈاکٹر غلام حسین ذوالفقار کہتے ہیں، اس دور کے افراد کی اخلاقی حالت جس پستی تک جا پہنچی تھی، اس پر تاریخ کے صفحات گواہ ہیں۔ لوگوں کے محاسن اخلاق کو گھن لگ چکا تھا۔ خود غرضی، نفس پرستی، بدخوئی، بدکاری، جھوٹ، فریب، مکر و دغا، نفرت، حقارت، بغض و عداوت، حسد کے جو جذبات تھے وہ ہر فرد کے دل میں گھر کر چکے تھے۔ میر کی شاعری میں بے شمار ایسی مثالیں ملتی ہیں جس سے نظام تہذیب وضع ہو جاتا ہے، اور اس وقت کا معاشرہ رکھ رکھاؤ، تکلف، برقع اور گھٹن کا شکار معلوم ہوتا ہے، وہ ہمیں مل جاتے ہیں۔ گل شرم میں بہہ جائے گا گلشن میں ہو کر آب سا، برقع سا گر نکالا کہیں چہرہ تیرا مہتاب سا۔ خاک بھی سر پر ڈالنے کو نہیں، کس خرابے میں ہم ہوئے آباد۔ یہ معاشی حالت کے بارے میں انہوں نے کہا۔ پھر میر کی شاعری کا ایک آئینہ کہتے ہیں کہ میر نے اپنے تخلیقی عمل سے اس دور کی تہذیبی علم کو اپنی شاعری میں سمو کر اس پر فتح حاصل کر لی۔ اسی لیے میر اپنے دور کے سب سے بڑے نمائندہ شاعر ہیں۔ میر کی شاعری فارسی روایت کے گہرے اثرات کے باوجود خالص اردو شاعری کی ایک لازوال مثال ہے، اور جس رخ سے چل رہی ہے، میر کے مطالعے کی اہمیت روز بروز بڑھتی جا رہی ہے، کیونکہ میر کے اشعار حیات و کائنات اور انسان کے بارے میں ایک نیا شعور پیدا کرتے ہیں، اور اسی لیے ان کو خدائے سخن کہا جاتا ہے۔ میر کے سامنے انسان حیات و کائنات کا ایک عینی معیار ہے، اس لیے وہ انسان اور زندگی کسی سے مطمئن نہیں ہوتے۔ یہی بے اطمینانی انہیں تلاش خوب تر میں سرگرداں اور مضطرب اور بے قرار رکھتی ہے۔ اس بے اطمینانی کی وجہ سے میر آخری وقت تک تخلیقی سطح پر تازہ دم رہے۔ 18ویں صدی عیسوی کے زوال پذیر ماحول میں پراگندہ روزی، پراگندہ دل، بے دماغ، انا پرست میر کے علاوہ کوئی اور ہوتا تو پس کر رہ جاتا، لیکن میر نے وقت کی دھڑکن کو اپنے خون میں شامل کر کے اسے اپنی شاعری کے ساز میں سمو دیا، اور میر کی آواز 18ویں صدی کے بر صغیر کی روح کی آواز ہے، جس میں اس دور کے احساسات امید و بیم، خوف و رجا، آس و یاس اور غم و الم شامل ہیں۔ میر کی شاعری ایک ایسا آئینہ ہے جس میں ہم اردو کی روح کا عکس دیکھ سکتے ہیں۔ یہ ان کی ہم نے آپ کے سامنے ایک اور نقطہ جو کہ میر کے کلام کے بارے میں 5ویں پرچے میں پیش کیا جائے گا، وہ ان کا تہذیبی اور سماجی شعور تھا، اس کے بارے میں۔ لہٰذا آپ اس کو لنک کیجئے، شیئر کیجئے، سبسکرائب کیجئے۔ خدا حافظ۔